बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ में हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, रावलपिंडी इस्लामाबाद में गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटियों का जो जाल बिछा हुआ है उस पर आरडी आपको पता है कि पिछले 6 माह से जो है वो ताबड़तोड़ हमले कर रही है। बीच में थोड़ा गैप आया था। गैप इसलिए आया था कि इलेक्शन हुए, फिर इलेक्शन के बाद नया सेटअप आया तो अफसरान भी तब्दील हुए। पहले सैफ अनवर जप्पा साहब थे। सैफ अनवर जप्पा साहब जो हैं वो चले गए लाहौर। वो उन्होंने फाटा पंजाब टाउन प्लानिंग एजेंसी जो है उसकी सरबराही संभाली है और आरडीए की चेयरमैन है किंजा मुर्तज़ा साहिबा और डिप्टी उनके जो हैं वो अवैस तारड़ साहब हैं। उन्होंने उनकी सरबराही में गुज़श्ता रोज़ मीटिंग हुई थी और कहा गया था कि कोई भी जो गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी है उसको नहीं बख्शा जाएगा और उनके खिलाफ बेदरेग ऑपरेशन किया जाएगा। और पिछले हफ्ते रुडन इनकलेव, जिसके बारे में 4 साल से लोगों को कह रहा हूँ कि ये गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी है, रुडन इनकलेव के खिलाफ बड़ा भरपूर ऑपरेशन हुआ। उनके सारे उन्होंने गैर कानूनी तामीरात की हुई थी, जो फार्म हाउस बनाए हुए थे, जो कमरे बनाए हुए थे, सारे के सारे गिरा दिए गए। जो घोड़े खड़े किए गए थे वो भी सारे गिरा दिए गए थे। और आज सीडीए ने जो भरपूर हमले किए हैं वो उन्होंने बनी महबूब जो है वहाँ पे उन्होंने इलीगल तामीरात की हुई थी, बनी महबूब को भी उन्होंने गिरा दिया है। इस दफ़ा जो है सीडीए ने जिन लोगों ने फ्रॉड किया हुआ है, जिन्होंने फ्रॉड हाउसिंग सोसाइटियाँ बनाया है, तो आप समझ लें कि आरडीए ने उन फ्रॉड हाउसिंग सोसाइटियों के अंदर घुस के ऑपरेशन किया है। अब आप देखेंगे हमारी स्क्रीन पे तस्वीरें भी चल रही होंगी कि आरडीए की जो मशीनें हैं, इनके जो वहाँ पे वीआईपी दफातर बने हुए थे, उनकी खिड़कियाँ तोड़ के, उनके दरवाजे तोड़ के अंदर तक गई और मुकम्मल तौर पे उनको नेस्तो नाबूद कर दिया। नाजरीन, आरडीए वक्तन फ़वक्तन जो है वो इस हवाले से प्रेस रिलीज़ भी जारी कर रहा है, सोशल मीडिया पे भी जारी कर रहा है, फेसबुक पे भी दिखाया जा रहा है, अखबारात को भी बताया जा रहा है, अखबार में इश्तिहार भी दिए जा रहे हैं कि खुदारा अवाम जो है वो फ्रॉड हाउसिंग सोसाइटियों में इन्वेस्टमेंट ना करें और कहीं भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आरडीए से चेक कर लें। और अगर इस्लामाबाद की हाउसिंग सोसाइटी का दावा है तो इस्लामाबाद से चेक कर लें, क्योंकि ये फ्रॉड भी देखने में आया कि सोसाइटी का जो दफ्तर है या बोर्ड लगा हुआ है वो रावलपिंडी में है। मिसाल के तौर पे जिस तरह जेएफएस थी, उसका वजूद फतेह जंग से भी आगे था, लेकिन उसने सारा फ्रॉड इस्लामाबाद के नाम पे किया। इस्लामाबाद में उनकी 1 इंच ज़मीन नहीं थी। इसी तरीके से रुडन इनकलेव है, रुडन इनकलेव जो है वो अडयाला रोड पे है और वो डिलीवर करने के काबिल ही नहीं है। मैं 4 साल से कहता रहा कि ये नहीं डिलीवर करेंगे और वो 7 लाख फाइलें उन्होंने बेची, अवाम का अरबों रुपया लूट के जेब में डाला। इसी तरह मवेदा सिटी है, उन्होंने लूटा, वलान सिटी वालों ने लूटा। इन सब पे ऑपरेशन हुए हैं आरडी ने। और आरडी अब दोबारा से इन्होंने चूँकि दोबारा से वहाँ पे थोड़े थोड़े कमरे बनाए हैं, मोर्चे बनाए हैं, आरडीए दोबारा वहाँ पे ऑपरेशन करेगा। लेकिन अभी जो है उन्होंने कैपिटल विलाज और उसके साथ साथ सफारी जो है उनका ये दावेदारी थी कि जी वो बड़ी ज़बरदस्त सफारतकारी ज़मीनों की सफारतकारी कर रहे हैं, उनको भी उन्होंने आड़े हाथों लिया है, वहाँ भी बुलडोज़र चल गए हैं। तो आरडीए के इस काम की जितनी तारीफ़ की जाए कम है। अगरचे आरडीए के इस काम को रुकवाने के लिए कुछ लोग जो हैं वो अदालती स्टे ले आते हैं और अदालती स्टे फिर कई महीने चलते हैं, लेकिन आरडीए हुकाम जो हैं वो उस स्टे को भी फॉलो करते हैं और ख़ुद। और बाज़ केसेस में ऐसा भी हुआ कि आरडीए ने जहाँ पे ऑपरेशन किया उन लोगों ने आरडीए के खिलाफ दरख्वास्त दे दी मुकदमा के अंदराज के लिए। मिसाल के तौर पे अब्दुल्ला सिटी का ऑपरेशन किया गया तो आसिम अजीज़ ने इनके खिलाफ दरख्वास्त दे दी आरडीए के खिलाफ पर्चे की, यानी फ्रॉड खुद किया। कोई 6-7 अरब रुपया खुद लूटा इसने आसिम अजीज़ ने। और बाद में एवलान सिटी के ज़रिए आमर कियानी साहब और जो साबिक़ गवर्नर हैं सिंध के, उनको उन्होंने शीशे में उतारा, इमरान इस्माइल साहब को, और उनको आगे रख के फ्रॉड करने की कोशिश की। लेकिन हमने बर वक्त लोगों को आगाह किया, आरडीए ने बर वक्त वहाँ पे ऑपरेशन किया, तो सारे का सारा वो मनसूबा मलिया मेट हो गया। और अब फिर ये दोबारा जो है वो बूम पकड़ रहे थे। दोबारा इन्होंने सोशल मीडिया पे कैंपेन शुरू कर दी थी, लेकिन आरडीए ने फिर प्रेस रिलीज़ की है, मीटिंग की है कि जहाँ जहाँ भी फ्रॉडिये बैठे होंगे उनके अंदर घुस के ऑपरेशन किया जाएगा। ये जो आज आप फुटेज देख रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, आरडीए के जो एहलकार हैं, जो मुलाजमीन हैं, वो खुद वहाँ पे गए हैं और वहाँ पे उनके जो दफातर हैं, जो दुकानें हैं, जो भी था, ना सिर्फ गिराया गया बल्कि सील कर दिया गया। और सील करने के बाद साथ ये नोट भी लिखा है कि जो इस सील को तोड़ेगा उसके खिलाफ अलग से एफआईआर करवाई जाएगी। यानी सील तोड़ने की अब एफआईआर होगी और आरडीए की मदय्यत में होगी। अगरचे आरडीए को ये भी प्रॉब्लम है कि आरडीए जो दरख्वास्त देता है
متعلقہ تھانہ میں آر ڈی اے کی مدعیت میں جو مقدمہ درج ہونا چاہیے، جو دفعات آر ڈی اے ڈیمانڈ کرتا ہے وہ دفعات نہیں لگتی. روڈن انکلیو والے معاملے میں یہی ہوا. آر ڈی اے نے درخواست کچھ اور دی. آر ڈی اے نے کہا کہ رحیم الدین جو ہے وہ ملزم ہے، آر ڈی اے نے کہا کہ عثمان قریشی جو ہے وہ ملزم ہے، لیکن پولیس نے بڑے چلاکی کے ساتھ ان کے نام نکال دیے. اور یہ پھر آر ڈی اے کی طرف سے احتجاج بھی کیا گیا. آر ڈی اے نے اپنے جو مثل مقدمہ کے جو بیانات تھے، ضمنی بیانات، ان میں یہ کہا کہ جو درخواست ہماری دی گئی تھی وہ ملزمان کیوں نکالے گئے ہیں. بہرحال وہ معاملہ بھی زیر تفتیش ہے اور سی پی او راولپنڈی خود اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں، اور کنزہ مرتضیٰ صاحبہ جو ہیں جو آر ڈی اے کی ڈائریکٹر جنرل ہیں وہ بھی اس معاملے کو دیکھ رہی ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب تک پولیس جو ہے وہ ان کی سرپرستی نہیں چھوڑے گی، پولیس سے مراد میری متعلقہ تھانے کا ایس ایچ او ہے، کیونکہ سی پی او کے حکم پہ پولیس فورس وہاں پہ جاتی ہے، بھرپور آپریشن ہوتا ہے، مزاحمت ہوتی ہے. روڈن انکلیو کے گنڈوں نے مزاحمت کی تھی، روڈن انکلیو کے لوگوں نے آر ڈی اے کو روکا تھا، اور آر ڈی اے کی طرف سے جو درخواست دی گئی تھی اس میں ملزمان کے نام غائب کر دیے گئے. اور آج بھی آر ڈی اے کے لوگ وہاں پہ گئے ہیں، کچھ لوگوں نے مزاحمت کی کوشش کی ہے. اسی لیے تو انہوں نے کہا ہے کہ اگر کسی نے سیل توڑنے کی کوشش کی تو اس کے خلاف بھی ایف آئی آر ہوگی. تو آر ڈی اے کی پش پنائی کے لیے، آر ڈی اے کی سرپرستی کے لیے جب تک پولیس جو ہے اپنی نیت ٹھیک نہیں کرے گی، اس وقت تک یہ فراڈیے جو ہیں لوگوں کو لوٹتے رہیں گے. چونکہ یہ فراڈیے کمزور ایف آئی آر کرواتے ہیں، اس میں اپنی ضمانتیں کروا لیتے ہیں اور دوبارہ سے آ کے اپنے ٹھیے لگا لیتے ہیں. اور اس میں یہ بھی بتا دوں کہ کچھ آر ڈی اے کے اہلکار بھی ہیں جو درپردہ ان کی سپورٹ کرتے ہیں اور پولیس کے ساتھ ملی بھگت کر کے پھر اس معاملے کو ٹھنڈا بھی کرتے ہیں. لہٰذا محترمہ کنزہ مرتضیٰ، جناب اویس تارڑ صاحب اور جو باقی جو ان کے ذمہ داران ہیں ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کالی بیڑیں جہاں بھی ہیں ان کو بھی ساتھ ساتھ بے نقاب کریں، کیونکہ ایک آپریشن کے اوپر لاکھوں روپے خرچہ آتا ہے، اور یہ لاکھوں روپے جو ڈیزل کی مد میں مشینری کا کرایہ ادا کیا جاتا ہے یہ لاکھوں روپے ہوتا ہے. اب لاکھوں روپے ادا کر کے جب آپریشن کیا جائے اور بعد میں پتہ چلے کہ جناب یہ تو پولیس والوں نے ایف آئی آر ہی تھکی ترٹی دی ہے، اس میں تو بندے گرفتار ہی نہیں ہو سکتے، اور ملزمان جو ہے وہ اگلی صبح ضمانتیں کروا لیتے ہیں اور اس سے اگلی صبح ان کی ضمانتیں کنفرم ہو جاتی ہیں. لہٰذا اس نیٹ ورک کو توڑنے کے لیے صرف فراڈیوں کے خلاف ان کے جو گھروندے ہیں وہ صرف گرانا کافی نہیں ہوگا، ان کے خلاف قانون جب تک جو ہے منہ توڑ ان کا جواب نہیں دے گا، بھرپور کارروائیاں نہیں ہوں گی قانون کے مطابق، ان کو گرفتار نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک یہ سلسلہ نہیں رکے گا. اگرچہ جو کمشنر راولپنڈی عامر خڑک صاحب ہیں انہوں نے آر ڈی اے سے یہ کہا ہے کہ وہ جو بھی ہاؤسنگ سوسائٹی 2 نمبر ہے اور اس نے جتنا فراڈ کیا ہے آپریشن کرنے کے بعد ساری ڈیٹیل لیں، کاغذات لیں، ریونیو والوں سے سارے معاملات کلیئر کر کے اور سارا ریکارڈ لینے کے بعد نیب کو ریفرنس بھیجا جائے، تاکہ کیونکہ وہ وقت دور نہیں ہے، وہ روڈن انکلیو ہو، وہ ایولان سٹی ہو، عبداللہ سٹی ہو، یا مویدہ سٹی ہو، یا کیپٹل ولاز والے ہوں، یا بنی محبوب آپ کے قدموں والی گیم ہو، یا سفاری ہومز والے ہوں، یہ کوئی بھی ہے، جب تک معاملہ نیب کے پاس نہیں جائے گا، اور چونکہ جلد یا بدیر یہ جائے گا معاملہ، تو لہٰذا آر ڈی اے کی طرف سے اگر جائے گا تو لوگوں کا سرکاری اداروں پہ اعتماد بڑھے گا. اس اعتماد کو بڑھانے کے لیے ضروری ہے کہ آپریشن بھی ہو، زوردار مقدمے بھی ہوں، زوردار دفعات بھی لگیں، اور پھر ایک ریفرنس جو ہے نیب کو چلا جائے تاکہ فراڈیے اپنے انجام کو پہنچیں. ویل ڈن آر ڈی اے، بڑا زبردست آپریشن کیا. امید ہے کہ یہ سلسلہ جاری رہے گا. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.